न जाना न जाना मिनल कौम ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिर रुसुल أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد मोहतरम भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह वहदहु ला शरीक का बेहद एहसान है, करम है, फजल है, जिसकी ख़ास इनायत से, फजल से हम यहाँ उसके घर में एक अहम फरीज़े की अदायगी के लिए इकट्ठे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें ऐसे आमाल की तौफीक दे मर्दे दम तक जिन आमाल से वो राज़ी हो जाए, और हर उस अमल से हमें महफूज रखे जिससे वो नाराज़ होता है। ये अंबिया की दुआ है। हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम की दुआ को कुरान बयान करता है कि वो जब भी अपने रब की नेमत को पाते तो कहते, अल्लाह मुझे अपनी नेमतों का शुक्र अदा करने वाला बनाना। वो नेमतें जो तूने मुझे दीं, जो मेरे वालिदैन को दीं, और मुझे ऐसे आमाल की तौफीक अता फरमाना जिनसे तू राज़ी हो। ये बहुत बड़ी दुआ है कि ऐसे अमलों की तौफीक मांगना जिनसे अल्लाह राज़ी हो, और हर उस अमल से पनाह मांगना जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बने। बड़े बड़े ऐसे आमाल जो बज़ाहिर तो बड़े नेक नज़र आते हैं, लेकिन वो आमाल गले का तोक बन जाते हैं, वो आमाल पकड़ का सबब बन जाते हैं,
वो आमाल हलाकत और बर्बादी का सबब बन जाते हैं, इसलिए कि वो आमाल लिल्लाहियत के लिए नहीं होते, महज दिखलावे के लिए होते हैं। महज बोलो, किसके लिए होते हैं? दिखलावे के लिए होते हैं। और जो अमल दिखलावे के लिए, आगे आ जाओ बासर, जो अमल दिखलावे के लिए होता है वो अमल जिल्लत और ख्वारी का सबब बनता है। इस बच्चे को मैंने इसलिए आगे बुलाया, ये स्पेशल इस्लामाबाद से जुमा पढ़ने आया, स्पेशल इस्लामाबाद से जुमा पढ़ने के लिए आया, और इससे पहले भी एक दो दफ़ा स्पेशल जुमे के लिए आया, इसलिए इसको आगे बुलाया। ये तो एक निस्बत है, एक मोहब्बत है अल्लाह के कुरान से। ये कल रब्ता हुआ, उसने कहा कि मैंने स्पेशल जुमा पढ़ने आना, और देखें टाइम पे आया, और हम यहाँ रह के भी टाइम पे नहीं पहुँचे। तो अल्लाह वहदहु ला शरीक का ये इनाम और उसकी रहमत है कि वो ऐसे अमल की तौफीक अता फरमाए जो अमल अल्लाह ताला की रज़ा का सबब बने, जो अमल अल्लाह की खुशनुदी का सबब बने, जो अमल अल्लाह की रज़ा का सबब बने। आज मेरा मौजू है अल्लाह ताला का जसूसी निज़ाम। एक हमारा जसूसी निज़ाम, एक अल्लाह का जसूसी निज़ाम, अल्लाह ताला का जसूसी निज़ाम। किस तरह अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ शोबों में हमारी निगरानी, हर हर अमल की, हर हर सरगोशी की, हर हर चीज की निगरानी, जिस तरह हमारी मुख्तलिफ तंजीमें हैं जो जासूसी का अमल करती हैं, हर मुल्क की होती हैं, हमारे मुल्क की भी हैं और ममालिक की भी हैं, लेकिन अगर ये फरीजा भी हक्कानियत पर मबनी ना हो तो तबाही और बर्बादी का सबब बनता है। अल्लाह ताला का जो जासूसी निज़ाम है उसमें सबसे पहला हमारे हर हर अमल पर शाहिद खुद अल्लाह है, हमारे हर अमल को देखने वाला खुद अल्लाह, बोलो अल्लाह है। और दूसरा, हमारा हर हर अमल लिखने वाले किरामन कातिबीन हमारे दाएं और बाएं निगरान मुकर्रर हैं जो हमारे हर अमल को लिख रहे हैं। तीसरा, हमारे जिस्म का एक एक उज्व वो हमारे हर हर अमल पे गवाह है। क़यामत के दिन बोलेगा, नाक बोलेगा, आंखें बोलेंगी, कान बोलेंगे, हाथ बोलेंगे, पांव बोलेंगे, जिस्म बोलेगा, एक एक उज्व बोलेगा। समझ आ गई बात? चौथा, वो जगह, वो जमाना, वो भी गवाही देगा। वो बिस्तर, वो चारपाई, वो कमरा, वो दीवारें, वो रास्ते हमारे आमाल पे गवाही देंगे। इंसान समझता है जब वो तन्हा होता है, जब वो तन्हा होता है वो समझता है मुझे कोई नहीं देख रहा, दरवाजे बंद कर लो, चाती मारो को वेंदा तो नहीं पिया, कोई भी नहीं। हालांकि उस वक्त चार निगरान देख रहे होते हैं, खुद अल्लाह, किरामन कातिबीन, इसके अपने आज़ा और वो जगह, लेकिन ये समझता कोई नहीं देख रहा। बंदा समझता मुझे, और बोलो तो सही, मौजू आज का पसंद आया कि नहीं आपको? अल्लाह ताला का जासूसी निज़ाम कैसा होगा? और क़यामत के दिन, ये कुरान कहता है, हवाले अभी मैं दूंगा इंशाअल्लाह, क़यामत के दिन कुरान कहता है कि इंसान अपने हाथों को काटेगा, पंजाबी कहते हैं चक मारेगा,
उंगलियां नू हत्ता नू हसरत और अफसोस के मारे अपने वजूद को काटेगा और कहेगा हाय मेरी बर्बादी, हाय मेरी बर्बादी, हाय मेरी बर्बादी, मैं क्या करता रहा। ये अमल तो छुपाओ, ये तो छुपा दो, ये तो छुपा दो। जब वो अमल सामने आएंगे ये कहेगा हो हो मैं तो भूल गया था, अपने इन अमल को भूल गया। जिंदगी के कितने गुनाह हैं जो बड़े बड़े संगीन और बड़े बड़े दर्दनाक गुनाह जो हम भूल गए, नहीं याद हमें अब तक किस किस पर क्या क्या जुल्म डाए हमने, भूल गए। कितनों को हमारी बात से तकलीफ हुई, भूल गए। कितनों के कलेजे चिर गए, भूल गए। अपनी जान पे क्या क्या जुल्म किया हमने, भूल गए। लेकिन क्यामत के दिन एक एक चीज सामने आएगी, फिर वो कहेगा हाय अफसोस, काश मेरा ये अमालनामा मुझे ना दिया जाता, काश मेरा ये अमालनामा मेरे हाथ में ना पकड़ाया जाता। और मजे की बात, एक तो खुदा खुद गवाह, इतना भी काफी था। इस पर किरामन कातबीन गवाह हैं, वो खाते वो पर्चे लिखे हुए, और सिर्फ तहरीरन नहीं स्क्रीनन भी सामने आएंगे, दिखाया जाएगा वो अमल होता हुआ भी दिखाया जाएगा। ये देखो तुम ही हो। और फिर जिस पर सबसे ज्यादा अफसोस होगा इंसान को, वो उसका अपना वजूद है जो वो बोलेगा। हाथ बोलेंगे, कान बोलेंगे, कुरान खुद कहता है ये अपने आजाद को कहेगा शर्म करो, क्यों मेरे खिलाफ बोल रहे हो, तुम तो मेरे कान हो, तुम तो मेरी नाक हो, तुम तो मेरे हाथ हो, तुम तो मेरे पांव, क्यों बोल रहे हो। वो कहेंगे हमें आज जुबान दे दी अल्लाह ने, जिसने सारी कायनात को जुबान से नवाजा है। अगर ये जुबान पहले दे देता ना तो तू लिबास पहनता तो हम तुझे बताते कि ये हराम का लिबास है, हमारे ऊपर ना चढ़ा, ये आवाज हराम है, हमें ना सुनवा, ये चीज हराम है, हमसे ना देख, ये पैसा हराम है, मुझसे न पकड़ इसको, ये रास्ता हराम का रास्ता है, मुझसे चल के न जा इस पर। हम तुझे उस वक्त भी बताते, तू क्या समझता था, तू क्या समझता था कि अल्लाह को पता नहीं, तू क्या समझता था कि तेरे मुल्क का, तेरी फौज का, तेरे इदारों का जसूसी निजाम तगड़ा है। खुदा का जासूसी निजाम कोई नहीं है, तेरी अपनी एजेंसियां, खुदा की अपनी एजेंसियां, अल्लाह की एजेंसियों से बढ़ के कौन सी एजेंसियां है कोई, अब बोलते नहीं। अल्लाह का निजाम जासूसी निजाम, उस पर कयामत के दिन हर एजेंसी, हर मुल्क उस निजाम को देखेगा और आश आश करेगा। अल्लाह अल्लाह। आइए पहला हवाला, टाइम क्योंकि थोड़ा होता है और आपने भी थानी हुई है, जो इब्तदा में आते हैं अल्लाह ताला उन पर रहमतें फरमाए, बहुत अच्छा करते हैं। अल्लाह हम सबको वक्त पे आने की तौफीक दे। सुनिएगा, पहला हवाला दे रहा हूं, सबसे पहला गवाह हमारे अमल पे कौन है, अल्लाह। सारे बोलो अल्लाह। कौन है, अल्लाह। उस पे पहला हवाला किताबुल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौमा यबअसुहुमुल्लाहु जमीआन, यौमा यबअसुहुमुल्लाह,
یوم یبعثہم اللہ جمیعاً، او جس دن دوبارہ زندہ کرے گا اللہ سب کو، یبعثہم اللہ جس دن دوبارہ زندہ کرے گا، معلوم ہوا ایک کری موت ہے اور موت کے بعد دنیا کی زندگی ختم ہے، جسم یہاں روح اپنے مقام پر، دوبارہ ملائے گا اللہ، دوبارہ زندہ کرے گا، فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا، اس دن فَيُنَبِّئُهُمْ سامنے لا کے رکھ دے گا وہ عمل جو ہم نے کیے، انسان کے اعمال، احصاہ اللہ، احصاہ اللہ، احصاہ اللہ، گن گن کے محفوظ کر کے رکھے ہوئے اللہ نے ہمارے کرتوت، ہمارے عمل، ہماری سرگوشیاں، ہماری باتیں، ہماری حرکتیں، ہمارے ارادے، ہماری ایک ایک چیز، احصاہ اللہ، اللہ نے ایک ایک چیز کو محفوظ رکھا ہے، کب بتائے گا؟ جب دوبارہ زندہ کرے گا سب کو قیامت کے دن، اللہ فرماتا وہ اعمال وانا سو ہو، اور جڑے تساں بول گئے ہو، وانا سو ہو جو تم بھول چکے ہو، جو تمہیں یاد ہی نہیں ہے، او بلوغت کے بعد سے اب تک کتنے لوگوں پہ ظلم کیا، زبان سے، ہاتھوں سے، پاؤں سے، قلم سے، ارادوں سے بھول گئے ہو، واللہ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ، وَاللَّهُ مجھے اپنے رب ہونے کی قسم، وَاللَّهُ مجھے اپنی ربوبیت کی قسم، خالقیت و مالکیت کی قسم، وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ، ایک ایک عمل پر وَاللَّهُ مجھے رب ہونے کی قسم، مجھے ربوبیت کی قسم، مجھے مالکیت، خالقیت، رازقیت کی قسم، تمہارے ایک ایک عمل پر میں اللہ گواہ ہوں، میں گواہ ہوں، قسم کھا کے کہہ رہا ہے، اور سنو، الم تر ان اللہ یعلم، الم تر ان اللہ یعلم، کیا سمجھتے ہو تم، کیا سمجھتے ہو تم، نہیں جانتا اللہ زمین و آسمان کے چھپے رازوں کو، نانا زمین و آسمان کے چھپے رازوں کو جاننے والا کون ہے؟ سارے بولو اللہ، یہاں بھی وہ دیکھ رہا ہے، زمین و آسمان کے چھپے رازوں کو جاننے والا کون ہے؟ اللہ مثال دیتا ہے، ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا ہوا رابعہم، ترائے بندے، تین بندے، دو بندے، پانچ بندے، چھ بندے، سات بندے، جتنے بھی بندے،
یہاں تین کی مثال دے کے کہتا ہے اگر تین بندے آپس کے اندر سر جوڑ کر سرگوشی کر رہے ہیں، ایک دوئے نو پتہ نہ چلے، ایک دوسرے سے چھپا کر تین بندے سرگوشی کر رہے ہیں، تو اللہ کہتا ہے اللہ ہوا رابعہم، چوتھا وچ میں ماں یکون من نجوا ثلاثتین، تین بندے سرگوشی کرتے ہیں، الا ہوا رابعہم چوتھا وچ میں، ولا خمسۃن جے پانچ بندے سرگوشی کرن، الا ہوا سادسہم چھواں وچ میں، اگے اللہ فرماندا ہے جی اگے اللہ فرماندا ہے ولا ادنا من ذالک ولا اکثر، اگر اے نہ بندیاں توں تھوڑے ہون، دو وی سرگوشی کرن تے تیجا میں، چار کرن تے پنجواں میں، پنج کرن تے چھواں میں، چھ کرن تے ستواں میں، دس کرن تے یارواں میں، جتنے بندے وی او سر جوڑ کے کسے دے خلاف پراپوگنڈا پیا کرن، کسے دے خلاف مہم پہ چلاون، کسے دے خلاف تھڑے پہ بنن، کسے دے خلاف انہوں نقصان دین دیاں گلنا پہ کرن، او دے خلاف کوئی مہم جوئی پہ کرن، بہتان بازی لان دے مشورے پہ کرن، او میاں کوئی بھی نیک کام یا برے کام دی سرگوشی کرن، نیک کام کرنے کا ارادہ یا برے کام کا مشورہ کر رہے ہوں، الا ہوا معہم او اتنے نہیں ایک وچ میں، کو سمجھ رہا لیجئے کوئی نہ، جتنے بھی بندے جتنے بھی آدمی جتنے بھی لوگ آپس میں سر جوڑے، پورا نڑے ہو پورا تین دس دس ہی نہ کسی نے دس ہی نہ کسی ہیں راہ ڈکنا ہے دس ہی نہ کسی نو، او سامنے چوکلا با ویکھے کوئی نہ چوکلا، اللہ کہندا او ظالمو تساں دوواں گل کیتی تے تیجا میں، تینا کیتی تے چوتھا میں، او اگے کام پورا کر لیندے اینوں مزدوری نہیں دینی، اینوں نسا دینا یا دل وچ ہی پیا سوچدا، کدی کدی مشورہ اپنے اندر نفس نال کردا، او خبیث نفس نال آندا دیاں کہ نہ دیاں، تے نہیں دیندا، او دوجا پوچھدا پیسے نہیں دیتے، تے دل ہی نہیں کیتا، کیوں اگو طویل بنا کام نہیں صحیح کیتا، فلانا نہیں سو کیتا، او اپنے نفس خبیثہ نال مشورہ کیتا سو، اللہ فرماندا ہے اوتھے بھی ایک میں، کر لے او حق کھا گیا نا، کھا جا، پیسے روکے نہیں نا روک لے، ظلم کیتا ہی نا کر لے، ایک وچ میں بول دے نہیں ایک وچ میں، دنیا تے بھی بھگتے گا تے مرن تو بعد تے ہر شے تیرے سامنے کراں گا، تے کراں گا کنج، ایک تیرا جسوسی نظام ہے ایک میرا جسوسی نظام، آکھو سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ دا جسوسی نظام سب تو تگڑا ہے، اللہ دا جسوسی نظام او بول دے نہیں سب تو تگڑا ہے، وہ دے جسوسی نظام نو کڑا رلے کیویں، لا تدرکو الابصار واہ واہ یدر کل ابصار واہ واللطیف الخبیر، لا تدر کو الابصار ساری کائنات آنکھیں رل جان، کیمرے رل جان، ساری کائنات دیاں اکھی کیمرے جدید آلات رل جان، میں رب نو کوئی ویکھ سکدا نہیں، واہ واہ یدر کل ابصار
सारी कायनात रल के एक बीज खशखाश दे दाने जिन्ना लुकावन लगन छुपावन लगन सारी कायनात मिल जाए मेरी अख कोलू कोई छुपा सकदा। एक तेरा निजाम है तो एक मेरा निजाम, तेरे निजाम में तो पता ही नहीं चलता ना, छत्ती छत्ती तनजीम ने तो फिर धमाके हो जाते, छत्ती तनजीम ने तो फिर कतल हो जाते ने, आगे पता ही नहीं चलिया। अल्लाह कहता मेरा निजाम इंजदा नहीं, मेरा निजाम इंजदा आलमो मन समावात वल अर्ज़े अल गैबा इल्लल्लाह, जमीन आसमान दे गैब ते पर्दियां दे पिछे छुपे हुए राज जानन वाला कौन है? अल्लाह। ओ हाथ चा के आख्या करो ये बोलन गे जे हाँ कौन है? अल्लाह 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 फरमांदा है वेखता सही ओ मियां वेखता सही जी जी ऐना माकानू ऐना माकानू जहां कहीं भी हो तुम छत पे हो कमरे में हो जीते खाने में हो रोड पे हो तन्हाई में हो जहां पर भी तुम हो मैं वही हूं मैं वही हूं लेकिन आएगा एक वक्त सुम युनबी ओहम बिमा अमिलू यौमल कियामा, कियामत का दिन ऐसा ऐसा दिन होगा एक एक अमल तुम्हारा तुम्हारे सामने रख दूंगा। क्यों? इन्नल्लाह बिकुल्ले शैइन अलीम, हर चीज को जानने वाला कौन है? अल्लाह। एक हवाला, टाइम थोड़ा है ना, एक हवाला, दूसरे निगरान लिखने वाले, दूसरा जसूसी निजाम अल्लाह दा की है लिखने वाले जड़े हर वेले सज्जे ते खब्बे मोड़े ते बैठे ने लिख देने पे। एक हवाला उन्हां दा भी तुहानू दिया तां कि गल जरा हवालिया नाल वाज़े हो जाए। सुनियो अल्लाह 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 फरमांदा है वुज़िअल किताबु फ़तरल मुजरमीन मुश्फ़िकीन मिम्मा फ़ी, खोल के रख दी जाएगी नामा माल वाली किताब, एक एक सफा बिल्कुल साफ ते सुथरा, उते ए नहीं कहना पैना पढ़ते सही की लिखिया है तू पढ़, ना ना, खोल के रख दी जाएगी, खोल के रख दिया जाएगा अमाल नामा। कुरान कहता है वा वुज़िअल किताब, वा वुज़िअल बोलो वा वुज़िअल किताब, फ़तरल मुजरमीना देखेंगे मुजरिम, देखेंगे गुनाहगार, देखेंगे सयाकार, देखेंगे अपने गुनाहों को, देखेंगे मुश्फिकीन मिम्मा फीए, डरेंगे डरेंगे जो उस नामा माल में लिखे हुए हैं अमल, उन अमलों को देखेंगे तो डरेंगे, उन अमलों को देखेंगे तो, अब बोलो उन अमलों को देखेंगे तो डरेंगे, क्या कहेंगे? या वैलतना या वैलतना या वैला
تنا مال ہاد کتاب یا ویلتنا مال ہاد کتاب یا ویلتنا ہائے بربادی ہائے کم بختی ہائے ہلاکت ہائے ذلت ہائے رسوائی ہائے تباہی ہائے بربادی یا ویلتنا ہائے میرے مقدر ماڑے اپنی اپنی زبان چ جویں کسے نوں سمجھ آ جائے ہائے میری بربادی ہائے میری ہلاکت ہائے میری تباہی ہائے میری شامت ہائے میری بد عقلی ہائے میری بد عملی ہائے میری تباہی تے بربادی او میں مر گیا او میں مر گیا یا ویلتنا مال ہاذل کتاب کیو جئی تحریر اے والی تحریر کیو جئیے او کس لکھیے کس ویڈیو بنائیے کس بنائی اے ویڈیو کس کس طرح دی تحریر کیوں لا یغادر صغیرتن ولا کبیرتن الا احصاها کاش تہانوں ترجمہ آندا ہوندا ہاں وہ کیوں پیا کہندا میری بربادی کیوں پیا کہندا میری تباہی کیوں پیا کہندا بندہ ہائے او میں مر گیا کیوں پیا کہندا میری ہلاکت کیوں پیا کہندا کیونکہ اللہ دا جاسوسی نظام ہی بڑا تگڑا ہے اللہ دا جاسوسی نظام بڑا تگڑا ہے کیوں پیا کہندا ہے آندا او میں مر گیا او تباہی لے گئی او بربادی مینو نہیں جے کوئی بچا سکدا میری ہلاکت میری تباہی کیا ہوا کہتا ہے کیسی تحریر ہے کیسا نظام ہے کس نے لکھا کس نے ویڈیو بنائی کس نے نوٹ کیا کیوں کہنے لگا لا یغادر صغیرتن ولا کبیرتن نہ کوئی چھوٹی شے چھڈی سو نہ کوئی وڈی شے چھڈی سو الا احصاها ایک ایک چیز گن گن کے چن چن کے اس تحریر دے اندر موجود میری زندگی دا کتھا چتھا ایک ایک چیز ایک ایک عمل بول جو میں نے بولے جو میں نے سنے جو میں نے دیکھے ایک ایک بول اس میں موجود کنج لکھے ہم کنج لکھے آنے وہ ساڈے بھی لکھن والے آئے نے راضی ہون تے چنگا لکھ دین ناراض ہون تے تن دن پڑ گئے لیکن وہ لکھن والے بھی آئے نے پر وہ ایماندار اور رب دے حکم نال لکھتے ہیں وہ لکھن والے ایمانداری نال لکھتے ہیں وہ کاپی پینسل والے ایماندار تے سچے صادق تے امین نے اصل چ وہ نے صادق تے امین اصل چ او نے صادق تے امین ہاں آج بھی جو کاپی پینسل والے صادق اور امین ہیں یہ عمل ان کا یہ عمل ان کا لکھنے والا یہ فرشتوں کی سنت ہے اور یہ عمل ان کی بخشش کا سبب بنے گا لیکن بنے گا تب جب لکھنے والا صادق اور امین صحیح معنوں میں ہوگا اللہ چیلنج کریں گے ویکھو ہے جو کوئی اضافی گل ہی کوئی اپنے کولو بنا کے کوئی اپنی سمجھ نال کہ مینو انج سمجھ آئی ہے تے انج لکھ چڑیا فرشتے نے ہے کوئی گل ہے کوئی بات ہے اس میں کوئی ایسی چیز جو اس نے اپنی طرف سے تشریح کر کے لکھ دی ہو تمہاری یا مراد نہ ہو ہے کوئی ہو ہو کہے گا یا ویلتنا یا ویلتنا مال ہاذ الکتاب وہ اللہ دا جسوسی نظام کو سمجھے چاہوں دا جے پیا کوئی نہ ہاں اللہ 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 فرماتا ہے یوں سامنے کروں گا لا یغادر صغیرتن ولا کبیرتن الا احصاها ایک ایک چیز ایک ایک شے چھوٹی بڑی
بلوغت کے بعد کا ایک ایک عمل، کیونکہ دین کے احکام بلوغت کے بعد فرض ہوتے ہیں، بلوغت سے پہلے کی معافی ہے، بلوغت کے بعد کی معافی نہیں ہے۔ سوچو زندگیاں گزر گئی، کسی دا حق تے نہیں ماریا، سوچو، ہر کوئی سوچے، میں اپنا سوچا، تسی اپنا سوچو، کسی دا حق تے نہیں ماریا، کسی دی کوئی جگہ تے نہیں مار لئی، کوئی پیسے تے نہیں مار لے، کسی دا کوئی اور سامان تے نہیں کٹ کے بیٹھے اسی، کوئی ایسے اعمال، کوئی ایسی چیزیں، کوئی ایسے عمل، قرآن کیا کہتا ہے؟ تم بھول چکے ہو، لیکن میرے لکھنے والوں نے ایک ایک عمل لکھا ہوا تھا، یوں سامنے آئے گا، اور وہ عمل جو تم نے کیا ہے وہ ہوتا ہوا تمہیں نظر آئے گا، دیکھو یہ تم ہی ہو، تم نے کیا، پھر کہے گا یا ویلتنا، او مر گیا، مر گیا، او پھر کہے گا چھپاؤ اسے، چھپاؤ اسے، جس طرح ہوں پھڑے جانتے آتے نا، کیمرے بند کرو، کیمرے بند کرو، پہلا کیمرے بند کرو، یہ تو کیمرے آئی کچھ نہیں، ان کیمرے کا ویکو رزلٹ کی ہوئے گا، جڑے کرامن کاتبی نے پڑھے ہے کہ نہیں، یہ خدا کا جسوسی نظام ہے، یہ اللہ کی ایجنسیاں ہیں، یہ خدا کی بنائی تنظیمیں جماعتیں ہیں، جو مقرر کر دی گئی ہیں، جو مقرر کر دی گئی ہیں، اس وقت کہے گا ہائے کاش نہ لکھا ہوتا انہوں نے، نہ تحریر کیا ہوتا یہ عمل، نہ لکھا ہوتا، کچھ نہیں چھوڑا، وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، اللہ کہتا ہے ایک ایک عمل سامنے آ جائے گا، حاضر ہو جائے گا، جوانی کا، بڑھاپے کا، چڑھتی جوانی کا، ڈھلتی جوانی کا، وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، تیرا رب کسی پر بھی ظلم نہیں کرے گا، جو کچھ بھی حاصل ہوا ہوگا اس کے عمل کے ساتھ ہی اسے ملے گا۔ کتنے حوالے ہو گئے بولو سارے؟ دو حوالے ہو گئے، ایک شاہد خود اللہ، حوالے بے شمار ہیں، میں سرسری سرسری ایک ایک دو دو حوالے پیش کروں گا تاکہ بات پوری ہو جائے، یہ موضوع کمپلیٹ ہو جائے، ابھی ہم نے اس موضوع کو کھولا نہیں ہے، ہم اس کو کھولنے لگے تو چار پانچ جمعے اسی پہ چلے جائیں، لیکن میں کہتا ہوں ایک مرتبہ سکیچ بن جائے، ذہن میں آ جائے، دو حوالے، ایک خود خدا شاہد ہے میرے عمل پر، اس کا حوالہ میں نے دیا، اور دوسرا لکھنے والے، ان کی لکھاری اور ان کا لکھا ہوا، ان کا کیپچر کیا ہوا، ان کی ویڈیو بنائی ہوئی، اتنی صاف اور شفاف اور دیانت اور امانت پہ مبنی ہوگی کہ دیکھنے والا دیکھے گا، وہ ان کو نہیں کوسے گا، اپنے آپ کو کوسے گا۔ یہ دوسرے نگران تھے، اب تیسرے نگران پہ آ جاؤ، تیسرا نگران کون ہے؟ انسان کا اپنا وجود، اپنا وجود، یہ اعضا، یہ انسان کے اوپر، یہ وجود خود انسان کے اوپر ایک گواہ ہے، خود انسان کے اوپر ایک گواہ ہے، اس کا بھی حوالہ دیتا جاؤں آپ کو، ایک حوالہ اس پر بھی آپ کے سامنے رکھوں تاکہ بات جو ہے وہ واضح ہو جائے۔ اللہ اللہ، الیوم نختم علی افواہہم، قیامت کے دن منہ بند کر دیے جائیں گے ایک لمحے کے لیے، زبان اس طرح خاموش جس طرح ہاتھ خاموش، جس طرح آنکھیں خاموش، بولتی آنکھیں، جس طرح کان خاموش، جس طرح ہونٹ خاموش ہیں، زبان خاموش، اللہ فرماتا ہے وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ، ہاتھ بولیں گے، وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ، پیر گواہیاں دیں گے، اللہ
हराम के पैसे हराम का माल मुझसे पकड़ता था मुझसे। अल्लाह हराम दे पैसे ते हराम दे कम्मा वाल, हराम के कामों की तरफ हराम वाली जगहों पर मेरे साथ चल के जाता था। अल्लाह पाक हराम खाता था इन उंगलियों से। अल्लाह गैरुल्लाह की नजरों ने आज भी नहीं छोड़ता था, कहता था खैरे सुपर दे चावल ने कायनात दे लंबे लंबे चावल ने, उन चावल राम ने, बकरा राम है, सोंगी राम है, बादाम राम ने, मेवे राम ने, देसी अंडे उबले हराम ने, खैर चाचेरा ने कीता, मामेरा ने कीता, फूफीरा ने कीता, निकी यारवी का खत्म ते वड्डी यारवी का खत्म ते दरमियान वाली यारवी का खत्म। हां कुरान कहता वा मा ओहिल्ला बिहिली गैरिल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी और का नाम लेकर चीज पकाना खिलाना खाना बांटना सब कुछ हराम। क्यों? कि ये इबादत है और इबादत के लायक कौन है? बोलो अल्लाह। ये अंदर मेरे बाबे दियां गावां, मैं वारी वारी जावां मेरे बाबे दियां गावां, कदी ना सतावां मेरे बाबे दियां गावां, बजियां रहन ते खुलियां रहन ते टुरदियां रहन, जेड़ियां मर्जी तबाहियां लांदियां रहन। ना ना ना, मुर्शदा दियां गावां, मुर्शदा दियां बतकां, मुर्शदा दियां कुकड़ियां है के नहीं? हां मुर्शद कहंदे ने सड़ जाएंगे, आग लग जाएगी, वेलियां जल जाएंगी, हैं झोटी ना दित्ती ते बाकी मर जानगियां, दुध ना चढ़ावा चढ़ाया ते मज्जां सुक जानगियां। खुदा ते भरोसा कोई नहीं सू, खुदा पे भरोसा नहीं करता, मनके वालों से डरता, टलियां वालों को प्या डरदा, पटियां वालों को प्या डरदा है। अल्लाह ने ते फरमाया वतवक्कल अलल हय्य अल्लज़ी ला यमूत, मेरे ते भरोसा रख, मेरे ते मौत नहीं आएगी। ते तू मरिया होया कोलू प्या डरना? ओ जालिमा उन्हां कोलू प्या डरना जिन्हां नूं मैं मार छड़िया? ओ मेरे ते भरोसा रख। अल्लाह यबसुतु रिज़्क लिमन यशा, रोजियां देवण वाला कौन है? नफे नुकसान दा मालिक कौन है? ए प्या डरदा उन्हां कोलू ते क्यामत दे दिहाड़े जिन्ना हत्ता नाल इंज इंज नवाले बनांदा सी, कुट कुट के बोलणगे, स्टाइल भी बना बना के दसणगे। अलयौम नख्तिमु अला अफवाहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यकसबून। एक हवाला हो गया जी, ए हुण इहदे उत्ते दूजा हवाला, अल्लाह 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 अल्लाह, एदे उत्ते दूसरा हवाला भी सुन दे जाइयो। दूसरा हवाला भी कुरान देंदा है ते बड़े तरीके नाल अल्लाह दा कुरान बयान करदा है, बड़े तरीके नाल अल्लाह दा कुरान मसले दे उत्ते रोशनी पांदा है ते की कहंदा है, यौमा यहशुरु अदाउल्लाह इलन्नार, अल्लाह दे दुश्मन जड़े वेले जहन्नम वाले पासे हांके जावणगे, फाहुम यूज़ाउन, फिर उन्हां दियां दर्जा बंदियां होणगियां। दर्जे नाल उन सारियां दा गुनाह बराबर ते नहीं, जिन्हें नवाला खाधा है उहदा घट है, जिन्हें पूरी प्लेट खाधी उहदा वध है कि नहीं? जिन्हें एक बार ही खाधा उहदा घट है, जिन्हें रोजाना इहो काम लभिया है उहदा वध। हत्ता इज़ा मा जाऊहा, अल्लाह फरमांदा जेड़े वेले सारे के सारे सब के सब आ जाएंगे, अल्लाह के दरबार में हाजिर हो जाएंगे, शाहेदा की लफ्ज़ में शाहेदा गवाही देंगे, अलैहिम इन पर इनके अमलों पर, समूहुम इनके कान,
उथे आख्या हाथ ते पैर, इत्थे आख्या शाहिद अलैहिम समूहुम कन बोलणगे वाबसारुहुम अखी बोलणगियां आंखें बोलेंगी, अगे मुकदी मुका दित्ती वजुलूदुहुम जिसम पूरे दा हिक एक अज़ा बोलेगा, पेट बोलेगा, मैदा बोलेगा, दिल बोलेगा, आंता बोलनगियां, एक एक चीज घुटने बोलनगे, जेड़े डा के कवरां उते रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के ए पिशानी बोलेगी, ए नक बोलेगा, ए हाथ बोलनगे, ए सिर बोलेगा, एक एक अदा जिस्म की, एक एक हुज्व जिस्म का बोलेगा, बीमा कानू या मलून जो कुछ करते रहे हो एक एक जिस्म का जाबुल कालू उस वक्त कहेगा ली जुलू देहम अपने जिस्मों से कहेंगे, अपनी खालों से कहेंगे, अपने अजाओं से कहेंगे लिमा शाहिद तो मालेना क्यों हम पर गवाही देते हो, ओ मेरी अखी क्यों पी बोलनी है, ओ मेरा नाक क्यों प्या बोलना है, ओ मेरे कन्नों क्यों पे बोल दे हो, ओ मेरी पेशानी क्यों बोल रही हो, ओ मेरे हाथों क्यों बोलते हो, मेरे पाँव तुम क्यों बोलते हो, और मेरा जिस्म तुम्हें छुपाने के लिए तुम्हारी सतर कोशी के लिए मैंने आला किस्म का लिबास जेब तन किया, मैंने आला किस्म के जूते लिए, मैंने आला किस्म के खाने खिलाए तुझे पेट मेरे, अब क्यों बोलते हो, वो कहेंगे कालू एक एक अजा बोलेगा अंतकनल्लाह हाय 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 अंतकनल्ला अल्लजी अंतक कुल्ल शैइन हमें जुबान दी है उस रब ने जिसने हर चीज को बोलने की ताकत बख्शी है, काश कि हमें ये जुबान दुनिया में दी जाती, तू हराम का कपड़ा पहनता हम तुझे रोकते, तू हराम का पैसा पकड़ता हम तुझे रोकते, तू गसब किया हुआ और मियां कब्जे किया हुआ लूट वाला माल पकड़ता हम तुझे रोकते, तू किसी पे जुल्म के लिए चलता हम तुझे रोकते, तू किसी की बहन की इज्जत, बीवी की इज्जत, माँ की गैरत की तरफ देखता हम तुझे रोकती, तू गलत सुनता हम तुझे रोकते, तू गलत सोचता हम तुझे रोकते, तू गैरुल्लाह के सामने झुक हम तुझे रोकते, तू गैरुल्लाह की नजरों नियाज पे हाथ डालता हम तुझे रोकते, काश के हमें ये जुबान दुनिया में दी जाती, हमें अब अल्लाह ने जुबान दी है इसलिए हम बोल रहे हैं, गवाहियां दे रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने हमें भी तेरे ऊपर निगरान मुकरर किया था। अल्लाह का जसूसी निजाम कितना तगड़ा है, कौन छुपे, अब बोलो तो से कौन छुपे किस से छुपे, कहता देखो कोई देख ना रहा हो डील कर ले, कोई देख ना रहा हो कैमरे बंद करवाओ मोबाइल अंदर नहीं लेके आना, हम डील कर ले डील, ओ डील कर रहे हो, चार गवाह मौजूद हैं, चार जसूसी निजाम अल्लाह के मौजूद हैं, एक अल्लाह खुद गवाह, दूसरे तेरा मन कातबीन गवाह, तीसरा तेरा वजूद गवाह, चौथा वो जगह भी गवाह मौजूद है जिस जगह पे तू ये अमाल कर रहा है वो जगह भी मौजूद है, किससे बचेगे, किससे बचना है तुमने, अब कौन सी चीज है जो तुझे बचा के छुपा के गुनाह करवाए, कौन सी चीज, किससे बचना चाहते हो, यह कोई दुनिया वालों का जासूसी निजाम नहीं है, यह अल्लाह का जासूसी निजाम है। अल्लाह का निजाम तगड़ा है कि नहीं, बोलो तो सही, अब बोलो तो सही, इसका इसका हल है, हल है इसका हल है सच्ची तौबा, अभी कर ली जाए तो पिछले सारे माफ,
हाँ सच्ची तौबा, वो तौबा जिसके बाद गुनाह ना हो। हाँ भूल झूक में कभी हो जाए फिर तौबा कर ले, लेकिन वो तौबा सच्ची तौबा नहीं होती। तौबा करदा पिया हो तो शाम के गुनाह की प्लानिंग भी नाल पिया करदा हो, ये तौबा नहीं, ये तौबा नहीं, सच्ची तौबा कर ले। ये अल्लाह का जसूसी निजाम है। कितने हवाले मैंने दिए? 3 हवाले मैंने आपके सामने पेश किए हैं किस तरह ये निजाम। और सुनो आगे, कहेंगे अल्लाह ने हमें जुबान दी है, अल्लज़ी अंता का कुल्ला शैयन, जिसने हर शय को जुबान दी, बोलने की ताकत दी, वह हुआ खलक़कुम अव्वल मर्रा व इलैहि तुरजाऊन। आज़ा कह रहे हैं अल्लाह वो, और जिसने पहली मर्तबा तुम्हें पैदा किया, फिर अब दोबारा पैदा किया, दोबारा जिंदा किया, जो उसके सामने तुम आ गए हो, अल्लाह फरमाएगा उस वक्त, ज़ालिकुम ज़न्नुकुम अल्लज़ी ज़नन्तुम बिरब्बिकुम, ये तुम्हारा गुमान था जो तुमने अपने रब पे बनाया हुआ था गुमान, तुम्हारा ख्याल जो तुमने अपने रब पे बनाया हुआ था। क्या ख्याल? कौन सा ख्याल जो तुमने अपने रब पे बनाया हुआ था जी? कौन सा? यही ख्याल कि नहीं देखता अल्लाह जी, नहीं देखता अल्लाह, माँ कुन तुम तस्ता तेरूना यशहदा अलैकुम, तुम इस डर से गुनाह को नहीं छोड़ते थे, तुम्हें यकीन ही नहीं था कि कान बोलेंगे आंखें बोलेंगी, तुम्हें यकीन ही नहीं था कि वजूद भी गवाही देगा, तुमने ये समझा कि पता ही कोई नहीं किसे नू, तुमने ये ख्याल किया, लाकिन जनन तुम अन्नल्लाह ला यालमु कसीरम मिम्मा तामलून, तुम समझते थे बहुत सारे काम ऐसे हैं जिनका अल्लाह को पता ही कोई नहीं। कहते नहीं थे, जुबान का लफ्ज नहीं कुरान ने बयान किया कि तुम कहते थे, ना ना, कहना और लापरवाही करना, दिमाग उस तरह का बनाना, बड़ा फर्क। आज भी हम कोई गुनाह करें तो ये हमारे दिल में होता है कि कोई नहीं देख रहा, बस अल्लाह तो ज़हन में ही नहीं होता, उसके बारे में तो कभी सोचा ही नहीं, उसके जसूसी निजाम के बारे में तो कभी सोचा ही नहीं, बस इतना काफी है लोग नहीं देख रहे, इतना काफी है कैमरे की आंख नहीं देख रही, इतना काफी है कोई वीडियो नहीं बन रही, इतना ही काफी है ये कोई नहीं देख रहा, दरवाजे बंद हो गए, बंद हो गए, बस अब मैं आजाद हूं। ऐसे ही है कि नहीं? ऐसे ही है कि नहीं? हाँ, जे किसी फोन से गल की तो सैड से टुर गए, सैड से क्यों गए? इन्हों पता ना चले, हाँ यार शामी मिलना तेनू, वो कोल शामी घर टुर गए, बंद कमरे च गलबात की, क्यों? कि किसी पता कोई नहीं। अल्लाह फरमाता तुम्हारे निजाम में, तुम्हारे जसूसी निजाम में ये गफलतें फितरी अमल है कि तुम्हारा जसूसी निजाम एक दूसरे से छुप सकता है, तुम छुप सकते हो, कोई अमल तुमसे छुप सकता है, कोई बात तुमसे छुपाई जा सकती है। मेरा जसूसी निजाम ऐसा है कि 4 मेरी एजेंसियां हर वक्त तुम पे मुसल्लत हैं, एक तुम्हारा अपना अज़ा, तुम्हारे हाथ कान नाक मुंह, एक एक उज्व तुम्हारा, तुम्हारे ऊपर निगरान, दूसरा वो जगह तुम्हारे ऊपर निगरान, तीसरा किरामन कातबीन तुम्हारे ऊपर निगरान, चौथा मैं खुद अल्लाह तुम्हारे ऊपर निगरान, मैं तुम्हारे ऊपर निगरान हूं। तुमने ये सोच किस तरह लिया कि अन्नल्लाह ला यालमु कसीरम मिम्मा तामलून, कि अल्लाह को नहीं पता बहुत सारे अमल ऐसे हैं
जो मैंने छुप के किए, छुप के किए, बंद कमरे में किए, दसीना किसी नु पता ना लगे, ये राज। अल्लाह फरमाता है राज किसी नु पता लगे ना लगे, ये तेरा राज चार जगह उते लिखिया गया। ये तेरा राज चार जगह पे नोटेड है, चार जगह पे। अल्लाह हु अल्लाह, तुमने तो यही समझा हुआ था ना कि खुदा को नहीं पता। अल्लाह फरमाता है अरदा कुम इयो गल तेनू तबाह कर गई, अरदा कुम इयो गल तेनू डोब गई, अरदा कुम यही बात तुझे हलाक कर गई। किस तरह? अल्लाह फरमाता है फअसबहतुम मिनल खासिरीन, यही बात तुम्हें जलील और रुसवा कर गई, यही बात तुम्हें तबाह बर्बाद कर गई कि किसी को पता कोई नहीं। और कायनात के लोगों, मेरा जसूसी निजाम सबसे तगड़ा, क्योंकि सुपर पावर कौन है? शाहजोर कौन है? अब बोलो, सारे बोलो हाथ उठा के, शाहजोर कौन है? सुपर पावर कौन है? नफे नुकसान का मालिक कौन है? किसका निजाम सबसे तगड़ा निजाम है? अल्लाह का निजाम सबसे तगड़ा निजाम। कुर्तुबी ने एक रिवायत नकल की है तफसीर कुर्तुबी में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कयामत के दिन वो जर्रात, वो जगह, वो दीवारें, वो दरख्त, वो जमाना, वो साल, वो हफ्ता, वो महीना, वो दिन, वो लम्हा भी बंदे के अमल के बारे में गवाही देगा जहां पर वो अमल किया गया हो। अल्लाह का जसूसी निजाम एक अपना निजाम, एक हमारे लिखने वाले हैं, एक अल्लाह के लिखने वाले। अल्लाह फरमाता मेरे लिखे हुए ने जो लिखा चेक करो, जब चेक करेगा फिर कहेगा या वेलताना, ओ मर गए मर गए मर गए, अब क्या बनेगा, अब क्या बनेगा। अल्लाह अल्लाह, आज का मौजू ये कंप्लीट हुआ। मैंने हर एक पर एक एक हवाला, दो दो हवाले आपको किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह से दिए हैं कि अल्लाह ताला का ये जो सूसी निजाम है, अल्लाह ताला हमें सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह से ऐसे आमाल की तौफीक मांगा करो जिससे अल्लाह राजी हो, और ऐसे अमाल से पनाह मांगा करो जो अल्लाह की नाराजगी का सबब बने। अल्लाह अमल की तौफीक अता